हेलो वेलकम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। आपको याद होगा कि कुछ वीक्स पहले मैंने एक एयर ड्रॉप शेयर किया था बीमेबल के नाम से, जिसने 13.5 मिलियन डॉलर रेस किए। उसका करंट जो सिचुएशन है वो क्या है, कब तक वो हमें एयर ड्रॉप देगा, एंड बाकी जो अपडेट्स है वो उन सब के बारे में हम बात करेंगे। वैसे कुछ दिनों से मैं एक्टिव इसलिए नहीं था क्योंकि मैं गया था कंट्री से, मतलब स्टेट से बाहर किसी और स्टेट में, तो वो ज़्यादा एक्टिव नहीं हो रहा था। अब इंशाल्लाह हम डेली बेसिस पर काम करेंगे और खूब मेहनत करेंगे। यहाँ पर आपने हो सकता मैं भी ये वीडियो ना भी देखी हो, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करता हूँ इस वीडियो को देखें क्योंकि इसमें बेसिक गाइड थी। वैसे इसमें कुछ पेजेस थे वो जो है ना एक्सपायर हो चुके हैं, लेकिन फिर भी आप इस वीडियो को देखेंगे तो इससे आपको एक गाइड मिलेगी। खैर, आप अगर इसके ट्विटर के अकाउंट पर आती है बीएमएबल के नाम से, वी फाइट फॉर द गेम मेकर। वैसे मैंने इस वीडियो में इस प्रोजेक्ट को काफ़ी डीपली एक्सप्लोर किया था आपके सामने, ताकि आप इसको जो है इसको अंडरस्टैंड करें। मतलब मेरा अक्सर फोकस ये होता है कि यार अर्निंग भी हो प्लस लर्निंग भी हो, क्योंकि हम जब एक जगह टाइम इन्वेस्ट कर ही रहे हैं, अगर वहाँ से अर्निंग ना भी हुई तो कम से कम लर्निंग तो हो जाएगी ना, या अगर लर्निंग ना हुई तो कम से कम अर्निंग तो हो जाएगी। जब हम एक ही क्या कहते हैं, एक ही टारगेट पर दो तीन निशान या दो तीन वार करते तो उसमें एक पॉइंट हमारा लाजमी जो है ट्रिगर्ड हो जाता है। खैर, अब बीमेबल के जो ये ट्विटर अकाउंट है, वैसे तो ये ऑलरेडी वेरीफाइड था क्योंकि इन्होंने जो फंडिंग रेस की है, ये ऐसा तो नहीं है कि इसको किसी ने वैसे ही दे दे कि लो भाई 13 मिलियन डॉलर लो और बस आप इसके साथ जो करना चाहो करो। नहीं, जब भी कोई प्रोजेक्ट इतनी ह्यूज अमाउंट में फंडिंग रेस करता है तो इसका मतलब है कि उसमें दम है, तभी दे के आप किसी को पैसे देंगे इन्वेस्टमेंट के लिए, तो आप पूरा अपना वो करेंगे। और ये जो कंपनी जो देती है पैसा, ये इनका कोई फर्स्ट टाइम या सेकंड टाइम नहीं है, ये ऑलरेडी काफ़ी दफ़ा ये मतलब एक लॉन्ग टर्म से इस मार्केट के अंदर वर्क कर रही है, जिसमें आप देख सकते हैं सोलाना फाउंडेशन है और बिट क्राफ्ट, ये दो एक अच्छे वेंचर्स है। और अगर हम थोड़ा सा इसको और देखें तो इसमें कोई ख़ास अपडेट हमें नज़र नहीं आ रही। बस ये आपको मतलब ओवरऑल इनकी ये स्प्रिंग दिख रही है कि भाई हम हमारा रोड मैप किस उसमें जा रहा है, मतलब किन कंट्रीज़ में। यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया है, दुबई है, कनाडा है, लॉस एंजलिस एंड कराको है। मतलब आप इसमें देख सकते हैं यूएसए, यूएई और कनाडा, तीन ऐसे मेन कंट्रीज़ है जो इस फील्ड के लिए मोस्ट पॉपुलर माने जाते हैं। के अलावा भी अगर आप इसके फॉलोअर्स को चेक करेंगे तो इनमें स्वी नेटवर्क ने इसको ऑफिशियली जो है ना फॉलो कर रखा है। और आपको पता है कि स्वी नेटवर्क ने रिसेंट वॉलरस इनका जो आया था वो इनका बर्ड्स का एयर ड्रॉप भी आने वाला है, और आज तक जितने भी स्वी ने एयर ड्रॉप दिए तो काफ़ी अच्छा एयर ड्रॉप दिया इन्होंने। और इवन स्वी की ख़ुद की प्राइस भी दो या मेरा ख्याल $1-2 से $7-8 तक ऑल टाइम हाई टच करके अभी थोड़ी सी स्टेबल हुई है। तो स्वी बहुत अच्छा जो है ना लोगों को एयर ड्रॉप देता है। अगर हम बीमेबल नेटवर्क की वेबसाइट की बात करें तो ये बहुत सिंपल इंटरफेस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रस्टेड बाय स्वी, बेस, पॉलीगन, इम्यूटेबल, ईथर, माइटस, पोल्काडॉट, यूनिटाई, सोलाना, थीटा, ये सारे वो प्रोजेक्ट है जो ट्रस्टेबल है, जिन्होंने जब इन्होंने एयर ड्रॉप किया है तो एक अच्छा खासा एयर ड्रॉप किया है। मतलब सोलाना की चेन पे जो भी कोइन आते या जो भी प्रोजेक्ट्स आते वो एक ह्यूज एयर ड्रॉप देते। आपको याद होगा कि 5 to 6 मंथ पहले एक एयर ड्रॉप आया था पेंगुइन के नाम से, जो एक पिगी थी NFT की, उसकी बेस पर बना था, और उन्होंने पर यूज़र को जो सोलाना ओजी जस्ट यूज़र्स थे उनको भी $1000+ दिए थे। खैर, हम उसमें एलिजिबल नहीं हुए थे क्योंकि हमारे पास सोलाना का ओजी रोल नहीं है। वैसे मैं एक अच्छी जो है ना रिसर्च करने के बाद आपको प्रॉपर बताऊंगा कि ये सोलाना का ओजी मतलब कम से कम डॉलर्स के अंदर कैसे लिया जा सकता है। ठीक हो गई बात। खैर, ये सब तो वो बेसिक मेजर चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं कि इसके जो ये एयर ड्रॉप है इसका क्या सिनेरियो होगा, क्योंकि हमें इसी पेज पर वर्क करना है। ठीक है, मैंने आपके साथ लिंक शेयर किया ट्विटर वगैरह पे भी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, या आप ट्विटर पे भी जाके टेलीग्राम पे जाके इसकी ओवरऑल लिंक्स वगैरह सब ले सकते हैं। इसमें कोई इतना ख़ास चीज़ नहीं है। वैसे मैंने उस वीडियो में कंप्लीट गाइड किया, इस वीडियो में भी थोड़ा बहुत गाइड कर देता हूँ। स्टार्ट के ऑप्शन पर अब आप सिंपल आते हैं, जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे इस इंटरफेस पे आएंगे, आपने सिंपली ज्वाइन पर क्लिक करके आपने इस इंटरफेस पे, अगर तो आप पाकिस्तान से तो आपको VPN का यूज़ करके
ٹویٹر کو ایکسس کرنا پڑے گا ورنہ آپ کا ٹویٹر ورکیبل نہیں ہوگا. ویسے یہ آپ کو بار بار کہے گا کہ آپ کی آئی پی مطلب جب آپ وی پی این کو کنیکٹ کریں گے نا تب یہ آپ سے ایشوز کا کہے گا کہ یار آپ وی پی این کو بند کریں. تو آپ وی پی این کو پہلے آف کریں, دین بٹن پر کلک کریں. جب جو ہی یہ ٹویٹر پہ ری ڈائریکٹ ہو جائے تب آپ اگین وی پی این آن کر کے ریفریش پیج کو کریں گے تو آپ کا ٹویٹر جب اوپن ہوگا. اسی طرح سے آپ نے ان سارے اسٹیپ میں کرنا. آپ کیا کر سکتے ہیں, پاکستان میں یہ ذلالت تو برداشت کرنی پڑے گی. خیر ارن پوائنٹ کے اندر آپ انوائٹ چین کے اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ ابھی تک انوائٹ مطلب جتنے آپ نے اس میں کیے ہوں گے تو یہ آپ کو وہ دکھے گا. ویسے انوائٹ میں دیکھ سکتے ہیں اتنا بونس نہیں ہے کہ جیسے یار میں نے ابھی تک 10,000 پوائنٹ ارن کیے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اسٹارٹنگ میں آپ سے کہا ہے اپنی جو بیسک میری ویڈیو تھی واٹ از ایئر ڈراپ والی, اس میں نے آپ سے بتایا تھا کہ میں وہی ایئر ڈراپ شیئر کروں گا جس کا ٹائم فریم بھی کم ہو, جس کے چانسز بھی ہو کہ وہ جو ریوارڈ ہے وہ زیادہ ڈسٹریبیوٹ کرے. تیسرا مین کروشل پوائنٹ یہ ہے کہ جس میں کمیونٹی بلڈنگس کی چانسز کم ہو, مطلب جس میں ریفرلس کا یہ سسٹم یا نہ ہو بالکل یا ہو بھی تو لمیٹڈ ہو. کیونکہ جب سارا ایلوکیشن یہ ریفرل والے لے جاتے تو محنت بیچارے یہ جو مطلب جن کے ریفر سے جوائن کیا ہوتا ہے محنت وہ کرتے اور سارا ریوارڈ وہ گیٹ اور گین کر کے چلے جاتے. تو یہ میرے خیال میں انصاف کی بات نہیں ہے. انصاف وہ ہو کہ بھائی چلو آپ نے کمیونٹی بلڈ کرنے میں آپ نے مطلب اتنی محنت کی ہے, ٹھیک ہے, آپ کو بھی ریوارڈ آپ کا حق ہے, لیکن ایٹ لیسٹ آپ اتنا تو کیجئے. مطلب اس میں ان کی کیا ہی غلطی ہے, وہ تو جسٹ آپ کو ریفرل دیتے اور آپ جوائن کر دیتے. یہ تو ان پروجیکٹ ہی اس میں ہونا چاہیے کہ یار ان کو 1% دے یا 2-3% دے کم سے کم. یار چلو آپ ان کو بھی تو کم سے کم دو نا. وہاں ایک ریفر کا بندہ صرف جوائن لوگوں کو کرواتا ہے اور وہ جو ہے نا $2,000-8,000 لے جاتا ہے. ادھر جو بندہ سارا مہینہ سال محنت کیا اس کو $500 دے دیتے. تو یہ ایک بہت بہت میرے نظر میں ناانصافی والی بات ہے. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی اتنا بڑا آپ میرے ریفر سے نہ بھی کرے, آپ ویسے ہی جوائن کر لے یا کسی اور ہی کے ریفر سے جوائن کر دے, آپ کی اپنی مرضی ہے. میرا تو کام ہے آپ کو ریئل انفارمیشن دینا, کیونکہ اگر میری تھوڑی سی محنت کے اوپر اگر کوئی $100, $200, $400, $500, $1,000 یا $10,000 ارن کر لے اور وہ اپنی لائف کو اس سے تھوڑا بیٹر کر لے تو یہ میرے لیے ایک خوشی کی بات ہوگی کہ یار میری وجہ سے میں کسی کی زندگی بہتر کرنے کا ایک ذریعہ بناؤں. ویسے آپ یہاں پر ریفر کا سسٹم یہ سارا دیکھ سکتے ہیں, یہ بہت سمپل چیز ہے. اگر کویسٹ بوٹ کے آپشن پر اگر آپ دیکھیں تو یہ ابھی میں نے اسٹل خود نہیں کی بیکاز میں نے آپ کو آلریڈی بتایا کہ میں آج آیا ہوں, تو انشاءاللہ یہ میں لازمی کروں گا. یہ آپ سب کر لیجئے گا. یہ ٹویٹر کے سمپل ٹاسک ہے. 500 آپ کو یوں ہی مل جا رہے, مطلب یوں ہی آپ کو یہ دے رہے. میں نے 2-3 کیے تھے اسٹارٹنگ میں, دیٹس اٹ. اس کے علاوہ اگر BNB گریڈ میں اگر دیکھیں گے تو ڈیلی چیک ان پہ آپ نے لازمی سے کرنا ہے, کیونکہ میں نے اس سے پہلے جو ڈیلی چیک ان تھی اس کو اوور آل میں نے مس کر دیا, لیکن اس کو میں ابھی انشاءاللہ کبھی مس نہیں کروں گا بیکاز یہ جو باکسز ہے یہ صرف 30 days کے لیے ہے, ایون 1 month کے لیے. جو پیچھے کا تھا ڈیلی چیک ان وہ بھی 1 month کا تھا, وہ مجھ سے مس ہو گیا بیکاز میں چلا گیا تھا باہر. تو یہ آپ نے ڈیلی لازماً چیک ان کرنا, بہت سمپل ہے. میکس ٹو میکس اس میں آپ کا 1 سے 2 منٹ لگے گا. ایون آپ اس میں 2-3 منتھ لگائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ریوارڈ اچھا ملے گا. باقی انوائٹ لنک آپ کو یہاں سے ملے گا. لیڈرشپ میں آپ اپنے BNB اور مطلب یہ باقی ساری دیکھ سکتے ہیں کہ مارچ میں آپ کی کیا کریٹیوٹی اس میں رہی ہے. اینڈ POG ڈیجیٹل کویسٹ کے اندر یہ آپ POG کویسٹ اس دن میں نے کلیم کیا تھا. اگر آپ نہیں ہوں گے تو یہاں پر جوائن دی POG ڈسکارڈ پہ کلک کریں گے تو سمپل آپ کو بھی یہ ایک لانچ پیڈ کا ایک پارٹنرشپ جو بیج ہوگا وہ آپ کو گیٹ کر لیں گے. اس میں سمپل ہے, آپ دیکھیں گے تو آپ کو سٹیپ سمجھ آ جائیں گے. واچر کلیم میں یہ میں دیکھ رہا ہوں بار بار ریویل واچر پہ کلک کر رہا ہوں, بٹ میرے پاس چونکہ واچر ہے نہیں اینڈ میں نے واچر کلیم بھی کیا ہے. خیر ابھی اس میں کچھ بگز وغیرہ ہے, میں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کر دوں گا ٹیلی گرام پہ, آپ اس کو لازمی سے جوائن کر دیجئے. اپڈیٹس کے آپشن پر سمپل وہی ہے کہ آپ کو اس میں نہیں پڑھنا کیونکہ آلریڈی میں اس میں ریسرچ کر رہا ہوں. میں بھی ریسرچ کروں, آپ بھی ریسرچ کریں, سبھی اپنی اپنی ریسرچ کرے تو ایک تو آپ کو یہ سمجھ نہیں آئے گی, دوسرا اس میں کافی اسکیمز اور یہ الرٹ وغیرہ ہوتی ہے تو اس کا آپ نے لازم سے خیال کرنا ہے. خیر آپ اپڈیٹس کے سیکشن کو چھوڑ دیجیے, یہی 2-3 کام کریں. ارن پوائنٹ, BNB گریڈ اینڈ یہ POG ڈیجیٹل کویسٹ پیڈ آپ ڈیلی ٹرائی کرتے رہے, آپ کو POG یہ پیج مل جائے گا. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.